बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान मोहम्मद आलमगीर कादरी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, पूरे पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर 2 से ममालिक में इस वक्त कोरोना की लपेट में आ चुके हैं और बहुत सारी अमवात भी हो चुकी हैं। पाकिस्तान में स्पेशली ये तादाद कम है और कोरोना के हवाले से पाकिस्तानी हुकूमत इनिशिएटिव ले रही है, इक़दाम कर रही है। हमारे साथ मारूफ मजहबी स्कॉलर, इस्लाम पर गहरी नज़र रखते हैं, बहुत खूबसूरत अपने अफकार व ख्यालात का इजहार फरमाते हैं, अल्लामा फ़ारूक हसन साहब लाइन पर हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लामा साहब, मिजाज ग्रामी खैरियत से? आप ठीक हैं? जी अल्लाह का एहसान है। बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया पाक 47 को। जी बिस्मिल्लाह, आपका शुक्रिया जनाब, आपने याद फरमाया। अल्लामा साहब, पहला बुनियादी सवाल है कि ये मुसलमानों पे आजमाइश है। पूरी दुनिया के अंदर 200 से ममालिक से ज़्यादा कोरोना की लपेट में हैं, बहुत सारी अमवात हो चुकी हैं अमेरिका, इंग्लैंड के अंदर और बहुत सारे ममालिक के अंदर। ये क्या समझते हैं कि इस वक्त जो ये कोरोना की वबा है, ये आजमाइश है क्या? यकीनी तौर पे जो सूरत हाल बन चुकी है, जिनके जो लॉकडाउन के अंदर है, उनके लिए तो यकीनी आजमाइश ही है। बाकी इसकी हकीकत के बारे में तो आपको पता है कि मुतज़ाद इत्तलात हैं। कुछ कहते हैं साजिश है, कुछ कहते हैं कि ये हकीकत है। इसका पता तो बाद में चलेगा, लेकिन यकीन उन लोगों के लिए तो आजमाइश जरूर है कि जो लॉकडाउन से मुतासिर हो रहे हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोरोना के हवाले से आज की जो पेशन गोइयाँ हो रही हैं, उस वक्त कह दिया था जब ये वबा आए, जब ये मूजी मर्ज आए, जब ये हवाएं चलें तो आप एक इलाके से दूसरे इलाके मुंतकिल ना हो। क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? ताउन के हवाले से तो है रिवायात या ऐसी मुतादी अमराज जिसकी जानब इशारा मौजूद है, तो उसमें ये है कि अगर उस इलाके में बंदा मौजूद है तो वहाँ से दूसरे इलाके में ना जाए, और अगर पता हो कि कोई इलाका मुतासिर है तो वहाँ पे भी दाखिल नहीं होना चाहिए। हुकूमती इक़दामात के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? बेहतर हैं? और पाकिस्तान भर में मेडिकल स्टाफ जो हमारे हैं, पैरामेडिकल स्टाफ है, डॉक्टर्स हैं, क्या आप मुतमिन हैं कि वो ऐसा काम कर रहे हैं? देखिए जी, मैं जब से इस मामला हुआ है हॉस्पिटल्स तो जाने का इत्तेफाक नहीं हुआ, लेकिन जो बाकी सूरत हाल रोडों पे नजर आती है, बैंक में नजर आती है, या फिर स्टोर्स हैं वहाँ पे जो नजर आती है, उससे तो दोहरा मेयार हमारे सामने नजर आ रहा है। और ये लॉकडाउन मैं जो देख रहा हूँ, ये खास तौर पे पुलिस के लिए रिश्वत खाने का एक बहुत बड़ा एक जरिया बन चुका है कि आप उन्हें पैसे दें, चाहे जनाब आला 10 बार चले जाएं। और इसके अलावा ये है कि अगर आप उनके इन फरामीन पे अमल नहीं करते तो कहीं मुर्गे बनाए जा रहे हैं, कहीं मोटरसाइकिलों की हवा निकाली जा रही है। और इसके अलावा दोहरा मेयार गवर्नमेंट की तरफ से है कि अगर यही कुछ रश का मामला मसाजिद के पेश नजर हो तो वो बंदिश की आदत ले देते हैं, और अगर यही रश वगैरह बैंकों में हो या फिर किराने की दुकान हो या डिपार्टमेंटल स्टोर पे हो तो वहाँ पे वो आकाम जो है नजर नहीं आते। आप क्या समझते हैं कि मुफ्ती मोहम्मद मुनीबुर रहमान साहब ने जो हालिया दिनों में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, वो उसके नुकात जो हैं उनको मनो-अमन तस्लीम करना चाहिए आवाम को? देखिए जी, पहली चीज तो ये है कि उलमाए किराम दीन के मामलात में जो रहनुमाई फरमाए, आवाम की जिम्मेदारी है कि उन्हें सुने। जाहिर है कि जिसका शुबा है वो आवाम से ज्यादा बेहतर तरीके से जानते हैं। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान क्या इक़दामात कर रही है इस मुश्किल घड़ी में गरीबों, बेसहारों, लाचारों, यतीमों, मसाकीन, दिहाड़ीदार, मजदूर, सफ़ेद पोश तबके के लिए? तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह, बिलाशुबा इसमें कोई शक नहीं कि खैबर से कराची तक अगर इमदादी सरगर्मियों में देखा जाए तो मैं इसके बगैर के आप ये समझे शायद कि मेरा चूंकि ताल्लुक लब्बैक से है तो मैं इसलिए बात कर रहा हूँ। वैसे भी ग्राउंड पे अगर की मेहरबानी से आप देखेंगे तो तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह यूसी वाइज अपने लोगों की जिम्मेदारी लगा चुकी है, और अल्हम्दुलिल्लाह जितनी हमारी इस्तात है हम लोगों के काम कर रहे हैं। लेकिन सवाल यह है कि तहरीक लब्बैक अगर एक यूसी में 200 घरों को या 400 घरों को खाना देती है तो वहाँ पे कम से कम 10,000 बंदे हैं जिनको खाना देने वाला है। ये हुकूमत की जिम्मेदारी है, ये उन लोगों की ड्यूटी है कि जिन्होंने आके मुल्क टेक ओवर किया है कि वो इन लोगों की कम से कम जरूरियात का लिहाज रखें। एक पुरानी कहावत है
کہ کسی کے منہ کو لال دیکھ کے اپنے منہ کو تھپڑوں سے لال نہیں کرنا چاہیے. یہ ووہان کے اندر لاک ڈاؤن چائنا کا دیکھ کے ان لوگوں نے سختیاں تو شروع کر دی ہیں, لیکن کیا جو انہوں نے لوگوں کو گھروں میں بیٹھ کے ضروریات کی زندگی بہم پہنچائی ہیں, کیا یہ اس طریقے سے یہ یہاں بھی طرز عمل ہو رہا ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر کم از کم سوچ سمجھ کے ایسی پابندیاں لگانی چاہیے کہ آپ کا ملک ان پابندیوں کا متحمل ہے بھی کہ نہیں ہے. ایسے لمحات میں گورنمنٹ کو بھی یہ کہوں گا کہ خاص طور پہ آپ کے پاس سارا ڈیٹا موجود ہے, پولیو کی جو ٹیمیں آتی ہیں, آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ کس گھر میں کتنے بچے موجود ہیں, آپ کے پاس بلوں کے حساب سے اندازہ بھی موجود ہے کہ کس گھر میں کتنا بل آتا ہے, ان کی کتنی ضروریات ہیں. تو آپ ان تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے لوگوں کی ضروریات کو پورا کریں. اور دوسری ذمہ داری ان مخیر حضرات کی ہے کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے بہت پیسے سے نوازا ہے. ہمیں نہیں نظر آ رہا ہے وہ بڑے بڑے لوگ, خاص طور پہ میں معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ وہ این جی اوز جو کیا کہتے ہیں اس کو, کہ جن کے دسترخوان سج رہے تھے, اور وہ جو پاکستان میں ٹاپ 10 جو ہے وہ دولت کے لحاظ سے جانے جاتے ہیں, وہ آج کیوں نہیں نظر آ رہے؟ یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ آج آپ صحیح معنوں میں آ کے اپنا پیسہ عوام پہ خرچ کریں اور ان کی دعائیں لیں تاکہ ملک سے جو ہے یہ مصیبت دور ہو, اور کم از کم یہ ہے کہ لوگ خودکشیوں پہ مجبور نہ ہو. آپ سمجھتے ہیں علامہ صاحب کہ وزیر اعظم پاکستان کو یہ انیشیٹو لینا چاہیے, اجتماعی توبہ کا اعلان کرنا چاہیے؟ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. پاکستان کو بالخصوص کیونکہ ہم اس ملک میں رہتے ہیں, اور بالعموم پوری ملت اسلامیہ کو اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے. اگر آپ ایسے نہیں کریں گے, اور یہ جملہ بھی بڑا عجیب سا ہے کہ کرونا سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے. خدا کے بندو, اللہ کے عذاب سے ہمیشہ ڈرا جاتا ہے, اور کیا آپ کی کیا حیثیت ہے کہ آپ جو ہے مقابلہ کر سکیں اللہ کے عذاب سے؟ توبہ و استغفار کے علاوہ تو کوئی رستہ ہی نہیں ہے. تو توبہ استغفار کے لیے رجوع اللہ کتنا ضروری ہے اس وقت؟ دیکھیں جی, جس طرح جسم کے لیے غذا کی ضرورت ہے, اس کے بغیر جسم کا توانا رہنا ممکن نہیں ہے, اسی طرح روح کے لیے بھی ایک غذا ہے اور وہ عبادت ہے, رجوع اللہ ہے. اگر آپ اس کی طرف توجہ نہیں کریں گے تو پھر روحانی طور پہ جو قوم مردہ ہو جائے تو اس کا کیا علاج ہو سکتا ہے؟ ساری دنیا کی دولت بھی دے دیں اس کو, جب ذہنی اور قلبی سکون ہی نہیں ہوگا تو آپ بتائیں کہ اس کی زندگی کس کام کی ہے؟ علامہ صاحب میسج کیا دینا چاہیں گے, کوئی میسج دینا چاہیں پوری عوام کو, وہ کرونا کے حوالے سے کیا احتیاطی تدابیر اختیار کریں, اور کس طرح مساجد کے حوالے سے ائمہ اکرام علماء اکرام کی کیا ذمہ داری ہے, وہ پورے اہتمام کے ساتھ مساجد میں تراویح آ رہی ہیں, نمازیں آ رہی ہیں, جمعہ کے اجتماعات ہیں؟ میں بس یہی گزارش کروں گا, پہلے تو حکمرانوں کے لیے کہ مساجد کے باہر واک تھرو گیٹ ایسے کہ جو جن سے سینیٹائز ہو کے لوگ جائیں, تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے تاکہ تمام حفاظتی اقدامات حکومت کی نگرانی میں ہوں اور اس کے ذریعے لوگ اللہ کی بارگاہ میں اجتماعی طور پہ حاضر ہو سکیں. اور دوسرا جو خاص طور پہ صاحب استطاعت لوگ ہیں ان لوگوں کے لیے, اور تیسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ میرے نزدیک تو ہر صاحب استطاعت بندے کو کم از کم وہ اپنی گلی کے ہی لوگوں کو اپنی نظر میں رکھ لے کہ اس کی گلی میں کوئی بندہ بھوکا نہ سوئے, تو کم از کم اس طریقے کار سے ہم بہتر طریقے کار سے لوگوں کی ضروریات کو ہم پہنچا بھی سکتے ہیں, پورا بھی کر سکتے ہیں, اور ان کی دعائیں بھی لے سکتے ہیں. علامہ صاحب میں خصوصی گزارش کروں گا کہ ایک مصرع سنا دیجئے, کوئی گل باقی نہ رہے گا. اچھا جی, بسم اللہ. کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا, بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا. نام شان جہاں مٹ جائیں گے, لیکن یہاں نام شان جہاں مٹ جائیں گے, لیکن یہاں حشر تک نام و نشان پر جتن رہ
بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ بہت شکریہ علامہ فاروق الحسن صاحب آپ کے وقت کا، اور آپ نے اپنی مصروفیات سے وقت نکالا ہمارے پروگرام کو۔ اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے، ہماری دعائیں آپ کے لیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے تمام ٹیم کو اور تمام دوستوں کو جو ہماری آواز مثبت انداز میں لوگوں تک پہنچا رہے ہیں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ تعالیٰ بالخصوص وطن عزیز پاکستان کو اور بالعموم ملت اسلامیہ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور اس مصیبت کو جلد از جلد سے دور فرمائے۔ آمین آمین۔ بہت شکریہ ناظرین، ہمارے ساتھ علامہ فاروق الحسن صاحب تھے جو اپنے افکار و خیالات کا اظہار فرما رہے تھے کورونا کے حوالے سے، اور مختلف موضوعات پہ ڈسکس کر رہے تھے۔ اپنے میزبان محمد عالمگیر کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔